अलैकुम, आप लोग कैसे हैं? और मैं नाइमा फिर से हाजिर हूँ 12 रबीउल अव्वल पार्ट 12 लेकर। ये लास्ट पार्ट है 12 रबीउल अव्वल का। मुझे अपलोड करने में थोड़ा ताख़ीर हो गई है, इसलिए माज़रत चाहती हूँ आप लोगों से, क्योंकि आप लोगों ने इसका वेट करा होगा। लेकिन आज पीर का दिन है तो मैंने सोचा था आज ही के दिन अपलोड करूँ। तो आइए शुरू करते हैं हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बयान का अगला हिस्सा, अगला पार्ट, जो मैं आपको उनका वाक़या बताऊंगी, प्यारे नबी की हयात मुबारक। आज का जो मौजू है नाज़रीन, आज का मौजू है हुस्न अखलाक, प्यारे नबी का हुस्न अखलाक। तो आज हम लोग इस पे जो है इस पे बात करेंगे और उस पर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु के हुस्न अखलाक का वाक़या जो है वाक़या और हदीस के मुताबिक आपको बताएं। तो चलिए शुरू करते हैं सलाम और दुरूद शरीफ के साथ। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो नाज़रीन चलिए शुरू करते हैं वाक़या। मेरे सब्सक्राइबर एंड व्यूवर्स, मुझे पास सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम जहान के लिए रहमत बना के भेजा। ये तो अल्लाह पाक ने कुरान में इरशाद फरमाई दिया। कुरान में है आयत, सूरह अंबिया 107 में आया है कि ऐ नबी आप तमाम जहानों के लिए रहमतुल लिल आलमीन बेशक। अच्छा, नबी पाक की आदात, नबी पाक का हुस्न अखलाक, नबी पाक का किरदार भी उसी तरह था कि वो रहमत और शफ़क़त वाले थे। प्यारे नबी, उनको तो रहमत बना के भेजा गया था, लेकिन शफ़क़त वाले भी थे। प्यारे नबी का अखलाक बहुत ही आला था और उन जैसा अखलाक पूरी दुनिया में किसी का नहीं है और ना किसी का हो सकता है, क्योंकि वो प्यारे नबी के बाद कोई नबी नहीं आएगा। हमारे प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अखलाक जानवरों, इंसानों, दुश्मनों सब पर जो है रहम शफ़क़त करते थे। उनका अखलाक इतना आला था। तो उसी पे वाक़या मैं आपको बताती हूँ एक छोटा। तो नाज़रीन, ये जो आयत है सूरह में 107 आयत जो है कुरान शरीफ में है कि ऐ नबी हमने आपको तमाम जहान के लिए रहमत बना के भेजा है, रहमतुल लिल आलमीन बनाकर भेजा है। यानी इससे पता चलता है कि हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात मुबारक ही से का पैगाम ही उनकी ज़िंदगी ये पैगाम है तमाम इंसानों के, जहाँ के इंसानों के लिए, कि हुज़ूर पाक के आए शफ़क़त और मोहब्बत और रहम दिली कर। और कुरान शरीफ ने भी हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अखलाक की, तो कुरान शरीफ में भी आया है हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसने अखलाक की गवाही देता है। कुरान में आयत में आया है व इन्नका लअला खुलुक़िन अज़ीम, यानी ए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इरशाद होता है कि ए नबी आप तमाम जो हैं जहान में सबसे अजीम अखलाक पर हैं। बेशक मेरे प्यारे नबी का अखलाक बहुत ही अजीम हो। प्यारे नबी का एक छोटा सा वाक़या बताती हूँ, उनकी हयात का एक वाक़या बताती हूँ कि नबी पाक को हुस्न अखलाक सब पे था, अपने से बड़ों पे भी, अपने से छोटों पे भी, अपने बराबर वालों पे भी वो हुस्न अखलाक इतना आला था। एक बूढ़ी औरत थी, वो हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी गुजरते तो उन पे जो है कचरा फेंकती थी। एक दिन प्यारे नबी पे कचरा नहीं गिरा तो प्यारे नबी ने मालूम किया क्या बात है, वो बूढ़ी औरत जो है आज, तो पता चला कि वो बहुत बीमार है। तो नबी पाक उनकी अयादत करने के लिए गए। अयादत उर्दू लफ्ज़ अयादत मतलब कि उनकी जो है देखने गए, उनका हाल दरियाफ्त करने गए क्या हाल। तो देखा, जब उस औरत ने ये देखा कि ये जो है हम इनके ऊपर कचरा फेंकते थे और ये हमारे बीमारी में हमको देखने आए जब हमारे पास कोई भी नहीं, तो प्यारे नबी उसके दिल पे इतना असर हुआ उस बूढ़ी औरत के दिल पे कि वो इस्लाम ले आई। प्यारे नबी को देखे आँख से आंसू जारी हो गए। तो ये था मेरे प्यारे नबी का उसमें अखलाक कि जो बुराई करता है उसका बदला बुराई से लोग देते हैं, लेकिन प्यारे नबी ने क्या करा, प्यारे नबी का ये अखलाक अजीम और आला था कि उन्होंने बुराई का बदला हमेशा प्यारे नबी अच्छाई से देते थे। हमारे प्यारे नबी हुज़ूर का सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तो अपने से बड़ों पे तो अखलाक था ही, और वो बच्चों पे भी बहुत शफ़क़त और रहम करते थे। प्यारे नबी ने इरशाद फरमाया, हदीस है कि वो हम में से नहीं जो अपने से छोटों पर शफ़क़त ना करे। ये प्यारे नबी की हदीस है। हुज़ूर का सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक और छोटा सा वाक़या बताती हूँ कि प्यारे नबी जब नमाज़ पढ़ते थे तो इमाम हसन हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उस वक्त वहाँ पे मस्जिद के सहन में खेला करते थे। तो जब कभी आपके दानों पे चढ़ जाते, आपके कांधों पे चढ़ जाते, इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला छोटे छोटे से थे। तो एक बार का वाक़या कि सहाबा कराम सब थे और आप नमाज हो रही थी। हुज़ूर पाक सरकार दो आलम
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सजदा लंबा कर दिया। सहाबा सोचने लगे ये नमाज इतनी लंबी क्यों है, लेकिन हमारे प्यारे नबी ने सजदा इसलिए लंबा कर दिया कि इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो हैं उतर जाएं, आराम से उतर जाएं। तो देखिए नाज़रीन, हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या कि सजदा लंबा कर दिया कि बच्चे को चोट ना लगे, अचानक से जब सजदे से उठे तो चोट ना लगे। तो जो है और इतना मोहब्बत करते थे अपने नवाज़ों से और हर बच्चे से, हर बच्चों पे शफ़क़त करते थे कि जो है वो बच्चा आराम से उतर जाए। इसलिए हमारे प्यारे नबी हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफ़क़त जो है सिर्फ इंसानों पर ही नहीं थी, बूढ़ों, बच्चों, जवानों पर ही नहीं थी। प्यारे नबी ने हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफ़क़त जानवरों पर भी थी। आपको एक वाक़या सुनाती हूँ, छोटा सा वाक़या है कि एक बार एक सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने क्या किया कि उन्होंने जो है चिड़िया के घोंसले से उसके बच्चे उठा लिए। तो वो बहुत परेशान फिर रही थी, उड़ रही थी, ढूंढ रही थी अपने बच्चों को। तो हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब पता चला तो आपने उन सहाबी से फरमाया कि बच्चों को वापस कर दो, क्योंकि माँ को परेशान नहीं करो। मतलब जानवरों की उनका इतना ख्याल था कि पक्षी का, एक चिड़िया का, कि उसके बच्चों को ले लिया है तो वो परेशान हो रही। तो प्यारे नबी ने उसके लिए भी मना की, मतलब जानवरों को भी तकलीफ मत हो। एक बार का और वाक़या है कि हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहीं जा रहे थे तो एक ऊँट था, एक ऊँट दिखा। उसने जैसे ही आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा तो आंसू गिरा, उसके आंसू बहने लगे। तो प्यारे नबी उस ऊँट के पास गया और सर पे हाथ फेरा और कहा उसके मालिक से कि इस पे रहम करो, ये जानवर इसको भूखा रखा है, थकाया हुआ है। तो प्यारे नबी हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो शफ़क़त है और रहमत है जानवरों पर भी थी कि उनके लिए भी आपने इतना फरमाया कि जो है ये जानवरों से ज़्यादा काम ना लो, उनको भूखा ना रखो। आपको एक और वाक़या सुनाती हूँ दुश्मनों पर भी। फ़तेह मक्का हुई तो सामने हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो थे, वो लोग खड़े थे जिन लोगों ने जो है वो दुश्मन थे जिन्होंने हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और तमाम सहाबा को बहुत ज़ुल्म लाए। और उन लोगों ने प्यारे नबी, जिन लोगों ने आपको आपके वतन से, जहाँ आपके आबादात थे, तमाम ख़ानदान था, वहाँ से आपको निकाला, काबा शरीफ से, मक्का से, आप कितने गमगीन थे वहाँ से। तो हुज़ूर पाक सरकार दो, लेकिन हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़तेह मक्का वाले दिन ये फरमाया कि मैं तुम सब लोग को माफ़ करता हूँ। हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबको माफ़ कर दिया। देखिए नाज़रीन कि प्यारे नबी ने उन लोग को, प्यारे नबी का पैगाम क्या था कि जो दुश्मन हैं उन लोग को भी माफ़ किया और जो है अपनाया। और सब जो है ये सब देख के जो है मुसलमान जो लोग थे मुसलमान भी हो गए, दुश्मन लोग जो थे। और सब के ऊपर आप हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शफ़क़त करते थे, जब मुसलमान हो जाते थे, आपका चेहरा मुबारक देख के मुसलमान हो जाते थे, आपका बयान सुन के मुसलमान, प्यारे नबी का किरदार देख के मुसलमान हो जाते थे। कहना नहीं पड़ता था कि मुसलमान हो, लेकिन सब लोग ऐसे, और जो कट्टर से कट्टर दिल थे वो आपका पैगाम सुन के मुसलमान हो जाते थे। आप नबी हैं इस देख के, आपका चेहरे मुबारक देख के मुसलमान हो जाते थे, उसने अखलाक देख के मुसलमान हो जाते थे। ये मेरे प्यारे नबी की शफ़क़त और रहमत, उसने अखलाक और जमाल मुस्तफ़ा का क्या ही कहना, जिसे देख कर सब मुसलमान हो गए और सर कटा दिए। सुभान अल्लाह। तो नाज़रीन आपको एक और वाक़या बता, और प्यारे नबी हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे ज़्यादा शफ़क़त जिस पे हुई वो है हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत के लिए सबसे ज़्यादा शफ़क़त और रहमत की। प्यारे नबी हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब विलादत हुई तो मैं आपको पहले भी बता दूँ, तब भी मेरी उम्मत का आता सजदे में रख के उम्मत के लिए दुआ की थी। और आप रातों को जाग के उम्मत के लिए दुआ करते थे और जो है क्या कहते हैं, रोते थे आप, मेरी उम्मत कह के। एक और छोटा सा वाक़या है कि हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुजरे हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के वहाँ पे थे, क्या कहते हैं, उनमें थे। अचानक हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा क्या देखती हैं कि प्यारे नबी नहीं है वहाँ पे। तो आप चादर ओढ़ के, प्यारे नबी की जो पड़ी थी वो चादर मुबारक ओढ़ के प्यारे नबी की आँख बंद, तो आपने देखा कि हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ में मसरूफ़ हैं। तो आप गई और आप वापस चली आई। तो प्यारे नबी से जब हाल दरियाफ़त किया तो हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, जब मैं अल्लाह से बात करता हूँ तो मुझे कोई होश नहीं रहता है, मतलब आप गुफ्तगू है। और वहाँ पे भी हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत के लिए ही दुआ कर रहे थे। यहाँ तक कि जब मेराज पे गए तो वहाँ पे भी हम ही लोगों के लिए आपने कहा।
اور جو ہے نمازیں کم کروائیں، اور وعدہ لیا حضور کا، اللہ پاک نے وعدہ کیا ہے ہم لوگ کی بخشش کا۔ اللہ کا شکر ہے کہ ہمیں ایسا نبی عطا کیا، اللہ کا بہت احسان ہے، اسی لیے تو ہم محفل میلاد کرتے ہیں، اور کہ اللہ اپنے نبی کی محفل میلاد کرتے ہیں، کہ ہم یہ سب سے بڑی نعمت ہے جو اللہ نے ہم لوگ کو عطا کی ہے۔ بے شک حضور پاک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم بس یہی کہتے رہتے تھے، جو دعا مانگتے تھے، میری امت میری امت، اور حضرت بیوی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی یہی دعا کرتی تھی۔ جتنے نبی ہیں سب اپنی فکر میں ہوں گے، اپنی فکر میں ہوں گے، قیامت کے دن میری جان انہیں کی کچھ نہیں، سب کوئی پیارے نبی کی شفاعت کے لیے پریشان، لیکن پیارے نبی اس وقت بھی اپنی امت کو نہیں بھولیں گے اور کہیں گے میری امت، اور تب تک نہیں جائیں گے جب تک ہم لوگ کی شفاعت نہیں ہو جائے گی۔ ہمارے پیارے نبی حضور کا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہماری کتنی فکر ہے اور کتنا کرم ہے ان کا، ہم لوگوں کو کتنی شفقت فرماتے تھے ہم لوگ سے، کہ ایسا نبی حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے حضور پاک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم تک، حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک کوئی نبی ایسا نہیں آیا جس نے اپنی امت کے لیے جو ہے اتنی رحمت اور شفقت اور یہ کیا ہو، کسی کو امت کیا ہو۔ کوئی بھی نبی آتا تھا تو ان کے امت اگر ان کے اوپر جو کرتی تھی تو وہ اللہ سے دعا کر دیتے تھے اور امت ہلاک ہو جاتی تھی، لیکن میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کوئی نہیں دیا، اور یہاں تک کہ قیامت تک کے لیے ہم لوگ کے لیے آسانیاں فراہم کر دی ہیں، اور یہاں تک کہ اور قیامت میں بھی ہم لوگوں کی بخشش کروائیں گے۔ تو اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک اپنے حبیب کے صدقے طفل میں ہم لوگ کو حضور پاک کی سچی محبت نصیب فرما، اور ہم لوگ بھی اپنے نبی کے اخلاق پر چلیں اور ان کی سنتوں پر چلیں۔ اللہ پاک ہم لوگوں کو ہدایت دے اور اللہ پاک توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک بنا تیری توفیق کے تو پتہ نہیں ہل سکتا۔ اللہ پاک ہم لوگوں کو توفیق دے کہ ہم لوگ سنتوں پہ عمل پیرا ہو جائیں، آمین یا رب العالمین۔ تو ناظرین یہ تھی ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفقت اور رحمت۔ اس کرم کا کروں شکر کیسے ادا، جو کرم مجھ پہ میرے نبی نے کیا، میں سجاتی تھی میلاد کی محفلیں، مجھ کو ہر غم سے رب نے جدا کر دیا، سبحان اللہ، بے شک بری کر دیا، بے شک۔ تو ناظرین یہ تھا حضور پاک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہم نے آپ لوگ کو بتایا یہ لاسٹ پارٹ۔ تو پلیز میرے چینل ہینڈمیڈ ہیون بائی زینہ کو نئے آنے والے ضرور سبسکرائب کر دیں اور خود واچ کریں اور لائک اور شیئر ضرور کریں۔ 12 ربیع الاول کا ہو گیا ہے، انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو اور بھی ایسے ویڈیوز آپ کے لیے لاتی رہوں گی، دینی ویڈیوز۔ تو تب تک کے لیے جو ہے اللہ حافظ، اور دعا میں یاد رکھیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا، ٹھیک ہے۔ چلیے دعا کے لیے ہاتھ اٹھا لیتے ہیں کہ اس مبارک کا یہ محفلیں جو آج پارٹ پہ لاسٹ ہے، اب یہ اینڈ ہے، تو دعا بھی کر لیتے ہیں۔ اور اللہ پاک جو ہم نے یہ مبارک محفل کی ہے، اللہ پاک کے پاس سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفل میں تمام انبیاء کرام 1,24,000 انبیاء کرام کے صدقے طفل میں تمام صحابہ بزرگوں ازواج محترمات اور اہل بیت حضرات کے صدقے شہیدان کربلا کے صدقے طفل، اللہ پاک یہ جو میں نے کرا ہے محفل، اللہ پاک حضور پاک کی بارگاہ میں، اللہ پاک اپنی بارگاہ میں قبولیت کا درجہ عطا کر دے، اللہ پاک مجھے اور پڑھنے کی توفیق عطا فرما، اللہ پاک ایسے ہی کرنے کی توفیق عطا فرما، اللہ پاک اپنے حبیب کی اہل بیت حضرات کی تمام بزرگوں کی انبیاء کرام کی سچی محبت نصیب فرما، ازواج مطہرات کے نقش قدم پر اور تمام صحابہ کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، خلفائے راشدین چاروں خلفائے راشدین کے صدقے طفل میں یہ قبول فرمائے، اللہ پاک ہم لوگ کو سچی محبت نصیب، حضور پاک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب حاصل عطا فرمائے، اللہ پاک جنت میں پیارے نبی کے ساتھ دینا اور شفاعت پیارے نبی کی اللہ پاک جنت عطا کرے، اللہ پاک اپنے حبیب کا روضہ دکھا دے، اللہ پاک غوث ورا کا روضہ دکھا دے، شہیدان کربلا کا روضہ دکھا دے، اللہ پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہماری دعا جائز مرادیں قبول فرما، اللہ پاک جو لوگ دنیا سے جا چکے ہیں اللہ پاک ان کو اوپر سے عذاب قبر ہٹا دے، اور اللہ پاک اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے دنیا بھر میں جتنے بھی مسلمان ہیں اور ہندوستان، اللہ پاک ہمارے ملک کو امن و امان میں رکھ، اللہ پاک اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفل میں اور ہمارے ملک میں محفل میلاد ہوتی رہے، صحیح میلاد ہم لوگ کرتے رہے ہیں، اللہ پاک تیرے حبیب کی، اللہ پاک اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفل میں سب کی روزی روزگار میں برکت ہے، اللہ پاک جتنی دلی مرادیں اللہ پاک سب کی قبول فرما لے، اللہ پاک فلسطینی مسلمانوں کو رحم فرمائے، اللہ پاک دشمنوں کو اللہ پاک دشمن غالب نہ ہے، اللہ تو اپنے کرم سے اللہ پاک اپنے حبیب کے صدقے فلسطینیوں پر رحم فرمائے، اللہ پاک میری جو بھی دعائیں قبول فرما لے، اللہ پاک
آمین ثم آمین یا رب العالمین آمین۔ نعتیں سرکار کی پڑھتی ہوں میں، بس اسی بات سے گھر میں میرے رحمت ہوگی، ایک تیرا نام وسیلہ ہے میرا، ایک تیرا نام وسیلہ ہے میرا، رنج و غم میں بھی اسی نام سے رحمت ہوگی، نعت سرکار کی پڑھتی ہوں میں، بس اسی بات سے گھر میں میرے رحمت ہوگی، ایک تیرا نام وسیلہ ہے میرا، رنج و غم میں بھی اسی نام سے راحت ہوگی، یہ سنا ہے کہ بہت گھور اندھیری ہوگی، یہ سنا ہے کہ بہت گھور اندھیری ہوگی، قبر کا خوف نہ رکھنا اے دل، اے دل، اے دل، قبر کا خوف نہ رکھنا اے دل، وہاں سرکار کے چہرے کی زیارت ہوگی، بات سے گھر میں میرے رحمت ہوگی، ان کو مختار بنایا ہے میرے مولا نے، ان کو مختار بنایا ہے میرے مولا نے، خلد میں بس وہی جا سکتا ہے، خلد میں بس وہی جا سکتا ہے، جس کو حسنین کے بابا کی اجازت ہوگی، نعت سرکار کی پڑھتی ہوں میں، رنج و غم میں بھی اسی نام سے راحت ہوگی، حشر کا دن بھی عجب دیکھنے والا ہوگا، اور حشر کا دن زلف لہرا کے جب وہ آئیں گے، زلف لہرا کے وہ جب آئیں گے، پھر قیامت میں بھی ایک اور قیامت ہوگی، ایک تیرا نام وسیلہ ہے میرا، رنج و غم میں بھی اسی نام سے راحت ہوگی، میرا دامن تو گناہوں سے بھرا ہے نائماں، میرا دامن تو گناہوں سے بھرا ہے نائماں، ایک سہارا ہے کہ میں ان کی ہوں، ایک سہارا ہے کہ میں ان کی ہوں، نسبت سے سارے حشر شفاعت ہوگی، نعت سرکار کی پڑھتی ہوں میں، بس اسی بات سے گھر میں میرے رحمت ہوگی، تیرا نام وسیلہ ہے میرا، رنج و غم میں بھی اسی نام